अस्सलाम वालेकुम हमारे प्यारे दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से रखे। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी करें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। तो चलते हैं वीडियो की जाए। रात का सन्नाटा शहर की गलियों पर उतर चुका था। चांद का मदन सा नूर भी इन तारीक रास्तों को रोशन न कर पाया। जहां हैदर जैसे नौजवान की जिंदगी भटक चुकी थी। वो एक दरमियाने तबके का लड़का था, मगर इसकी ख्वाहिश बेलगाम और दोस्तों की सोहबत खराब थी। रातों को जुए के अड्डों में, नशे के धंधे में और झूठ के जाल में इसकी रूह बिखरती जा रही थी। इसका बाप एक निमाजी दरवेश सिक्त इंसान था, जो फजर के वक्त उठकर बेटे के लिए दुआ करता, मगर बेटा सहर के वक्त घर लौटता तो चेहरे पर गुनाह के निशानात और बदन पर शराब की बू होती। माँ की आंखें हमेशा नम रहती, मगर हैदर को इससे क्या, वो तो जिंदगी को ऐश में डाल चुका था। एक दिन हैदर के किसी दोस्त ने उसे कहा कि अगर वाकई दिल बहलाना है तो मस्जिद के बजाय नाइट क्लब चल। और हैदर, जो पहले ही अल्लाह से दूर हो चुका था, इसने हंसते हुए कहा, यार ये मस्जिदें तो बुजुर्गों के लिए होती हैं, हमें तो जवानी इंजॉय करनी है। और फिर इस रात वो पहली बार एक नाइट क्लब गया, जहां गुनाह इसके चारों तरफ नाच रहे थे। वो मौसीकी, नाचने वाली लड़कियां और लालच के सरूर में ऐसा डूबा कि इसे लगा वही जन्नत है, नौज बिल्ला। लेकिन इसी हुजूम में वो एक लड़की से टकराया, जिसके चेहरे पर नकाब था। वो बाकी सब लड़कियों से मुख्तलिफ लगी। हैदर ने हंसते हुए कहा, अरे यहाँ भी पर्दा। मगर उस लड़की ने जवाब दिया, मैं गुनाह के माहौल में हूँ, मगर गुनाह में नहीं। हैदर हैरान रह गया। ये जुमला इसके दिल में चुभ गया। वो पूरी रात सोचता रहा कि वो कौन थी। अगले दिन वो फिर गया और अगले दिन भी वो लड़की बार बार इसके सामने आती और वही बात दोहराती, वापस लौट जा, अंधेरे का अंजाम सिर्फ तबाही है। हैदर के दिल में अजीब सी बेचैनी उतर गई। उसने पहली बार सजदा किया, मगर आंखों से आंसू न निकले। वो रोने के लिए बेताब हुआ, मगर दिल सख्त था। एक दिन अचानक उसे खबर मिली कि उसके वालिद दिल का दौरा पड़ने से अस्पताल में हैं। वो दौड़ा, मगर वहां पहुंचा तो बाप की आंखें बंद थीं और आखिरी अल्फाज ये थे, काश मेरा बेटा नमाज पढ़ता। ये सुनकर हैदर का दिल टूट गया। वो पहली बार मस्जिद गया, सजदे में गिरा और इतना रोया कि जमीन भी तर हो गई। यहीं से इसकी तौबा की कहानी शुरू हुई, मगर मुश्किलात अभी बाकी थी। सजदे के आंसू हैदर के गुनाहों का कफारा तो नहीं बने थे, मगर वो इसके दिल का दरवाजा जरूर खोल चुके थे। इसने नियत की कि अब वो जिंदगी अल्लाह के लिए गुजारेगा। मगर जिस राह पर वो चल निकला था, इसमें कांटे भी थे, पुराने दोस्तों के ताने भी। और हैदर मौलवी बन गया। क्या नमाज से रोटी मिलेगी तो हमें छोड़ देगा, ऐसे जुमले रोज सुनने को मिलते। लेकिन अब वो लड़खड़ाता नहीं था। एक दिन इस नाइट क्लब के बाहर खड़ा था, जहां इसकी तौबा की पहली चिंगारी भड़की थी। जब वही लड़की एक बार फिर नजर आई, मगर अब इसके हाथ में कुरान था। वो बोली, अब मैं यहाँ किसी को अल्लाह से जोड़ने आती हूँ, जैसे तुम बदले दूसरे भी बदल सकते हैं। हैदर ने हैरत से पूछा, तुम कौन हो?
اس نے جواب دیا، بس ایک گناہ گار جسے اللہ نے معاف کر دیا۔ اس دن حیدر کو احساس ہوا کہ ہر گناہ گار کے لیے واپسی کا دروازہ کھلا ہے، جب تک دل میں سچائی ہو۔ حیدر نے قرآن کا ترجمہ پڑھنا شروع کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر عمل شروع کیا، اور ایک دن مسجد میں ایک بیان دینے کا موقع ملا۔ جب وہ ممبر پر چڑھا تو مجمع میں وہی پرانے دوست تھے جو ہنس رہے تھے، مگر اس نے کہا، ہاں میں وہی حیدر ہوں جو گناہوں میں ڈوبا ہوا تھا، مگر اللہ کی رحمت نے مجھے بچا لیا۔ سب خاموش ہو گئے۔ کچھ دن بعد اس کے دوست فیصل نے اسے کہا، یار میں بھی تھک گیا ہوں، مجھے بھی وہ سکون چاہیے جو تیرے چہرے پر ہے۔ حیدر نے اسے گلے لگا لیا، اور اس دن دو نوجوانوں نے توبہ کی۔ پھر آہستہ آہستہ کئی نوجوان اس کے پاس آنے لگے۔ وہ اب ایک گناہ گار سے دائی بن چکا تھا، اور سب سے خاص لمحہ تب آیا جب اس نے مسجد میں نکاح پڑھایا، اس ہی لڑکی کے ساتھ جس نے اسے گناہ کے درمیان آواز دی تھی۔ وہ اب اس کی شریک حیات تھی، اور دونوں نے مل کر ایک فلاحی تنظیم شروع کی جو نوجوانوں کو گناہ سے توبہ کی طرف لاتی۔ کہانی کا آخری منظر ایک قیدی کے آنسوں سے بھرپور تھا جو جیل میں بیٹھا قرآن سن رہا تھا، اور اسے پڑھانے والا کوئی اور نہیں، حیدر تھا۔ اللہ نے اسے اندھیروں سے نکال کر روشنی کا چراغ بنا دیا تھا۔ یہ کہانی ہم سب کے لیے پیغام ہے کہ گناہ چاہے جتنا بھی گہرا ہو، اگر دل میں سچائی ہو تو توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے، اور اللہ کی رحمت ہر چیز پر غالب ہے۔ نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی، چاہے لوگ دیکھیں یا نہ دیکھیں۔ ہمیشہ آپ نے نیکی سمجھ کے کام کرنا ہے، جو بھی آپ کو اچھا کام لگے آپ نے نیکی سمجھ کے کام کرنا ہے۔ اللہ کی رضا سب سے بڑی کامیابی ہے۔ سچ بولنا مشکل ہو سکتا ہے، لیکن سکون اسی میں ہے۔ معاف کرنا کمزوری نہیں ہے، بلکہ بڑائی کی نشانی ہے۔ یہ بڑوں کا کام ہے معاف کرنا۔ نماز چھوڑنا نقصان کا آغاز ہے، اور پکا ایمان پکڑنا کامیابی کا راستہ ہے۔ دوستوں، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو اس ویڈیو کو لائک لازمی کیا کریں، اور ہماری سپورٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں۔ اور زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے واقعے کے ساتھ، ایک نئی سچی کہانی کے ساتھ۔